बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको खबर ये देना चाहता हूँ कि ऑडियो लीक्स के जो आफ्टर शॉक्स हैं वो जारी हैं और पाकिस्तान की हुकूमत ने इन ऑडियोज़ को न सिर्फ जेन्युइन मान लिया है कि ये जाली नहीं है, ये फैब्रिकेटेड नहीं है, ये बनाई नहीं गई और ये वाक़तन वज़ीर आज़म ऑफिस की ऑडियोज़ हैं, उसके साथ हुकूमत ने इसके ऊपर सरेंडर कर दिया। सरेंडर कैसे किया है कि हुकूमत अब हत्ता के मुज़ाकरात कर रही है कि कुछ मज़ीद चीज़ें मार्केट के अंदर ऐसी आएंगी जो लोगों के कानों से धुआं निकाल देंगी। आखिर ऐसा क्या है, पहली बात। दूसरी बड़ी खबर आप सुनेंगे तो आपको मज़ीद ये महसूस होगा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ऑफिस के अंदर इंडियन कंपनी को एक्सेस कैसे मिली, इंडियन कंपनी को एक्सेस किसने दी, और इंडियन कंपनी पाकिस्तान के जो अहम इजलास हैं, जो आपकी मिलिट्री लीडरशिप के इजलास हैं, जो आपकी सिक्योरिटी की मीटिंग्स हैं इंडिया से मुतल्लिक, उन तक भी उनको रसाई कैसे मिली, ये किसने बाकायदा तहफ़्फ़ुज़ात का इतराज़ होने के बावजूद उसको मुस्तरद किया। मैं आपको ये तमाम तफसीलात इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। आप अंदाज़ा करें कि कल से लेकर अब तक तहरीक इंसाफ ने ऑडियोज़ के ऊपर कोई किसी किस्म की बात नहीं, वो एक बात कर रहे हैं कि ये लीक क्यों हुई हैं। लीक होने के बाद जब ये मार्केट के अंदर बिकने के लिए आई तो इदारों ने फौरी तौर पे उसके ऊपर एक्शन क्यों नहीं लिया, और ये रिकॉर्डिंग्स करने वाले कौन हैं, ये वो सवाल उठा रहे थे। लेकिन आज मरियम औरंगजेब साहिबा तशरीफ लाई और मरियम औरंगजेब ने क्या कहा। मरियम औरंगजेब ने कहा, जी इमरान खान को गुस्सा इस बात का है कि इन ऑडियो से कुछ निकला नहीं है और इसलिए वो फरमा रही हैं कि इमरान कुछ गैर कानूनी चीज़ बरामद नहीं हो सकी, कोई गैर कानूनी काम ना होने पर इमरान खान गुस्से से पागल हो गए हैं। शहबाज शरीफ ने कोई पॉलिसी बदली, ना ज़मीन मांगी और ना ही 5 किरात के हीरे मांगे। दूसरी जानिब फजलुर रहमान साहब फरमा रहे हैं कि जनाब वज़ीर आज़म ऑफिस से ऑडियो लीक होना अहम इशू है और हम इस चीज़ को वज़ीर आज़म से मैं कहूँगा कि वो तगड़ा हाथ डालें। इस बात का सबूत क्या है? इस बात का सबूत है कि गवर्नमेंट ने मान लिया है कि ये ऑडियोज़ जेन्युइन हैं, ये ऑडियोज़ बिल्कुल ठीक हैं, गलत नहीं हैं। अब अगली बात की तरफ आ जाते हैं कि ये ऑडियोज़ के अंदर क्या कुछ गैर कानूनी निकला है, नहीं निकला, क्या कुछ हुआ है। मरियम भी, मैं इसके ऊपर कल से कह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान का मसला है, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के मनसब का मसला है। मैं उसको उस तरह से बात नहीं करना चाहता, उसके कंटेंट के अंदर उसके ऊपर क्या बात करें, क्योंकि मरियम औरंगजेब के होते हुए नून लीग को किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। ये वो लोग हैं जो अपनी जमात का केस खुद बर्बाद करते हैं। इनको अंदाज़ा भी नहीं है कि आज के जदीद दौर में अपने केसेस कैसे लड़ने हैं। और मेरा ख्याल है कि नून लीग को वाकई इनको सीरियस मुशीर वजीर चाहिए। जिस तरह मरियम नवाज शरीफ अपने चचा को फरमा रही थी ना कि जनाब ये इसको पता भी नहीं है, मिफ्ता इस्माइल को, ये टीवी पे उल्टी सीधी चीज़ें बोलता है, इसका मजाक उठता है, इसको पता नहीं। इसके मरियम औरंगजेब फरमा रही है कुछ गैर कानूनी काम नहीं हुआ। पाकिस्तान के वजीर आजम का एक सजा याफ्ता शख्सियत से बात करना इटसेल्फ अ क्राइम। आप कह रहे हैं कुछ गैर कानूनी बरामद नहीं हुआ। आप ये बताएं कि मरियम नवाज शरीफ के दामाद की रहीम यार खान में एक हाउसिंग सोसाइटी, वहां पे ग्रिड स्टेशन जिसके ऊपर इमरान खान ने बात की करक जलसे के अंदर, वो करोड़ों रुपए में लगता है। वो हर हाउसिंग सोसाइटी ने अपना लगाना होता है। आप सरकार के खाते से कैसे लगवा रहे हैं? आप बयान जवाब दें कि पाबंदी के बावजूद इंडिया से प्लांट्स या लंदन से कैसे आ रहे हैं। कोई जवाब नहीं है। आप इन सरकारी ओहदों को अपने जाती मफाद के लिए इस्तेमाल करें तो उस तरफ ना जाएं। फिर मरियम बीबी बाहर आके कहती हैं जी वो नवाज शरीफ साहब मीटिंग से चले गए थे कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई, और इजलास के अंदर शहबाज शरीफ को कह रही हैं जी कीमतें बढ़ाना बहुत जरूरी है, इनेविटेबल है। आप लोगों को बेवकूफ समझते हैं। और फिर उसके ऊपर इस्तीफों वाली बात के ऊपर, फिर इलेक्शन कमीशन वाले मामले के ऊपर, फिर मुशर्रफ वाले मामले के ऊपर आप फरमा रहे हैं जी इससे पहले कि फौज ने लेके तो आना है, हम रोकेंगे तो मसला हो जाएगा। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब आप हाई मॉरल ग्राउंड्स लें। आपके मैंने अल्लाह की रजा के लिए मुशर्रफ को माफ किया, ये क्या है? आपको, मैं इन चीजों के ऊपर नहीं जाना चाहता था, लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि मामला बहुत संजीदा है। अभी लोग समझ नहीं उसको पा रहे हैं। लोग ये समझ रहे हैं चंद ऑडियोज आई हैं और ये ऑडियोज दब जाएंगी। नहीं, 100 घंटे से जायद की रिकॉर्डिंग उनके पास है और ये सैंपल जारी किए हैं मार्केट में हैकर्स ने, और वो कह रहे हैं कि हमें इतने मिलियंस ऑफ डॉलर करो। सिद्दीक जान साहब ने खबर ब्रेक की है, उनके मुताबिक हुकूमत और इन हैकर्स के दरमियान बाकायदा तौर पे बातचीत या मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, और ये जो अब बातचीत हो रही है ये
آپ یہ سمجھیں کہ کچھ اہم ادارے، میں ان کا ٹویٹ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اہم حکومتی اداروں کی ہیکر سے بات چیت جاری، 5 ارب کے عوض مزید آڈیوز لیک نہ کرنے کی آفر، قیمت مزید بڑھانے کی پیشکش، گیم آن ہے، اگر ڈیل نہ ہوئی تو ایسی چیزیں آئیں گی کہ سن کر آپ کے کانوں سے دھوئیں نکلنے لگ جائیں گے۔ اب آپ اندازہ کریں، اللہ نہ کرے ایسا ہو، آپ کی کوئی نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہو جس کے اندر آپ کی کوئی نان پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھی ہو اور پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھی ہو، اگر ان کا کوئی آ گیا، آپ کیا بیان دیں گے؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ آخر ایسا تو کچھ ہے، جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ان کے بیانات یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ آڈیوز جینون ہے، جس کی بنیاد کے اوپر آپ 5 ارب آفر کریں۔ صدیق جان صاحب کی خبر میں نے آپ سے شیئر کر دی ہے، اور اس میں بڑی جو آوازیں ہیں وہ جانی پہچانی ہیں، اور پھر یہ بہت کچھ ایسا ہوا ہے، یعنی چیک کیا جا سکتا ہے، جیسے استعفوں والا معاملہ ہے اسی ڈیٹ کا ہے، پھر چیک کیا جا سکتا ہے وہ گریڈ سٹیشن والا معاملہ، بہت سارے کراس چیک ہو سکتے ہیں۔ لیکن اب خبر ایک اور ہے، اور خبر یہ ہے کہ جو پاکستان کی کابینہ ہے اس کے حوالے سے ایک فیصلہ کیا گیا کہ پیپر یوز نہیں کیا جائے گا، اور ہم پیپر فری اجلاس، جس کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ ہم ٹیبز استعمال کریں گے، اور ٹیبز کے اندر آپ کچھ چیزیں اور استعمال کریں گے، کچھ سافٹ ویئر اور ڈیٹا جو ہے موبائل ڈیوائس مینجمنٹ سافٹ ویئر جس کو MDM کہتے ہیں، وہ حاصل کیا گیا، جس کو ای کیبنٹ کا جو پورٹل ہے۔ اور یہ کہاں سے حاصل کیا گیا؟ یہ انڈین فرم سے، IT فرم سے حاصل کیا گیا، اور جس دوران حاصل کیا گیا اس دوران یہ پابندی تھی کہ آپ وہاں سے کوئی چیز نہیں منگوا سکتے، لیکن پابندی کے باوجود منگوایا گیا۔ پاکستان ٹوڈے کی 14 ستمبر کی، آج سے تقریباً 11 دن پہلے کی ایک رپورٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ فیڈرل کیبنٹ سینسیٹیو ڈیٹا ولنریبل ڈیو ٹو انڈین سافٹ ویئر، کہ وہ فرما رہے ہیں کہ پاکستان کی وفاقی کابینہ کا حساس ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہو سکتا ہے، وہ اس وقت ایسی حالت میں ہے انڈین سافٹ ویئر کی وجہ سے۔ بتایا یہ گیا ہے کہ پاکستان کا جو آپ یہ سمجھیں کہ آپ کی منسٹری آف انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی ہے، ان کے اندر ایک ادارہ کام کرتا ہے، نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ NITB۔ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو MDM ہے، یہ موبائل ڈیوائس مینجمنٹ، اس کو انڈین کمپنی زوہو کارپوریشن سے حاصل کیا گیا، جو چنئی کے اندر کام کرتی ہے، اور اس سافٹ ویئر کو استعمال کرنے کے حوالے سے پاکستان کی جو کیبنٹ ڈویژن ہے وہ اعتراض کر چکی ہے۔ اس ایپلیکیشن کو انسٹال کرنے کے بعد یہ ٹیبز پاکستان کے تمام فیڈرل کیبنٹ کے ممبرز کو دے دیا گیا۔ اب ان کے مطابق، یہ اخبار کا مضمون یہ بتاتا ہے کہ سورسز کے مطابق زوہو MDM ایپلیکیشن جو ہے، جو اس کے اندر موبائل ڈیوائس مینجمنٹ ایپلیکیشن انسٹال کی گئی ہے، وہ ڈیوائس کے مائک اور کیمرے تک ایکسیس رکھتے ہیں، یعنی انڈین کمپنی پاکستان کے وزیر اعظم آفس کے اندر جو کچھ ہوتا ہے اس کی ایکسیس رکھتی ہے۔ اب آیا یہ انہوں نے کام کیا ہے، آیا یہ کہیں اور سے ہوا ہے؟ بہت سارے لوگ بگ کی باتیں بھی کر رہے ہیں، اور پھر پابندی کے باوجود کیسے جو سیکٹریز تک ڈیٹا گیا ہے وہ کیسے باہر نکل گیا ہے، اور کیا یہ کسی اور طریقے سے کیا گیا ہے؟ اب یہ ایک بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں جس کا جواب ملنا چاہیے، اور وہ سوال کا جواب دینے کی بجائے کہہ رہے ہیں جی عمران خان اس لیے غصہ ہے کہ وہ کوئی غیر قانونی نہیں ملا۔ آپ نے پورے ملک کی نیشنل سیکیورٹی کا مذاق اڑا دیا اور آپ کہہ رہے ہیں کچھ غیر قانونی نکلا، آپ سے کون آپ کے اوپر اعتبار کرے گا؟ اور ادھر ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، خان صاحب نے کل رحیم یار خان کے اندر جلسے سے خطاب کیا تھا، آج کرک کے اندر خطاب کیا، آج بھی کال لے دی۔ ایک اہم تحریک انصاف کے رہنما جو اندر کی باتیں جانتے ہیں، جو اندر رابطے جو ہوتے ہیں اس کا پارٹ بھی ہوتے ہیں، پرویز خٹک صاحب، وہ غیر سنجیدہ بات نہیں کرتے، چیزوں کا نالج رکھتے ہیں، بڑی اہم پوسٹوں کے اوپر کام کر چکے ہیں۔ ان کے مطابق یہ حکومت 3 دن کی مہمان ہے۔ اچھا 3 دن کوئی زیادہ دور نہیں ہے، یہ سیاسی بیان ہے یا حقیقت ہے، 3 دن میں معلوم ہو جائے گا، لیکن کچھ ایسا تو ہو رہا ہے جو خان صاحب نے کال نہیں دی، اور شہباز شریف ابھی تک لندن میں ہے، سنا کہ سرکاری جہاز میں وہ اس آگدار کو لے کے آ رہے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔